बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हुसैन हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। खबर शामिल करते हैं शेख सजाद की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर पंजाब प्रेस क्लब हासिलपुर के ज़ेर तमाम मार्के हक की कामयाबी पर 1 साल मुकम्मल होने के मौका पर फौज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती के लिए एक शानदार रैली निकाली गई। रैली की क़यादत रईस आज़म हासिलपुर कासिम खान, गाजी खान नाना, सदर पंजाब प्रेस क्लब हासिलपुर सैयद जुल्फ़कार हुसैन बुखारी, बानी सैयद खिज़र अब्बास गिलानी ने की है। रैली में बतौर मेहमान खसूसी जनरल सेक्रेटरी पंजाब प्रेस क्लब अब्दुल खालिक बलोच, नवीद खान बलोच, सदर प्रेस क्लब जमालपुर शेख सजाद, सुहेल ज़हूर खोखर, राना एजाज नून, मोहम्मद इशफाक ग्वांस, आसिफ फौजी, अजमल तहीम, असलम खान बलोच, मुर्तज़ा अहमद, आमिर शहजाद, अली रज़ा ने शिरकत की। नशरका ने पाक फौज के हक में नारे लगाए और मुल्की दिफा पर पूरे एतमाद का इजहार किया। हासिलपुर में मार्का हक की कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर म्यूनसिपल कमेटी के ज़रिए तमाम रैली का इनेकाद किया गया। रैली तलहड़ से शुरू होकर तलहड़ पंप पर इख्तिताम पजीर हुई, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने फौज पाकिस्तान के हक में भरपूर नारे लगाए और मुल्की सलामती के लिए इनकी खदमात को खराज तहसीन पेश किया। इस मौके पर मुकर्रीन का कहना था कि पाक फौज ने हमेशा मुल्क के दिफा को यकीनी बनाया और दुश्मन के हर नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। शुरका ने इस अज़म का अदा किया कि पूरी कौम अपनी मुसल्लह अफ़वाज के साथ खड़ी है और मुल्क की सलामती के लिए किसी भी कुरानी से दरेक नहीं करेगी। रैली के इख्तिताम पर मुल्क की इस्तेहकाम, सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। सक्कर से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सतीर हुसैन की खबर के मुताबिक सिविल डिफेंस सक्कर के ज़रिए तमाम फतह मार्का हक बिनान अल मरसूस के हवाले से फौज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती के लिए डिप्टी चीफ वार्डन डॉक्टर सईद अवान की क़यादत में शानदार फौज पाकिस्तान जिंदाबाद रैली निकाली गई, जिसमें रेस्क्यू 122 के अवैस सुल्तान ग्रुप, वार्डन मोहम्मद अहमद शेख, मैडम सीमा शेख, रिजवान कादरी समेत मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले शहरियों, समाजी शख्सियात और नौजवानों ने भरपूर शिरकत की। रैली के शुरका ने हाथों में कौमी परचम उठा रखे थे, जबकि फिजा पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। रैली से खिताब करते हुए डॉक्टर सईद अवान ने कहा है कि सपा सलार फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और फौज पाकिस्तान हमारी जान, शान, शौकत और कौमी अज़मत की अलामत है। उन्होंने कहा है कि 1 साल कबल मकार दुश्मन भारत को जो तारीखी जवाब दिया गया था, इसके असरात आज भी बाकी हैं और पूरी दुनिया पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों को तस्लीम करती है। पाकिस्तानी अवाम ख्वाह किसी भी रंग, नस्ल या मजहब से ताल्लुक़ रखते हों, वो अपनी बहादुर फ़ौज की शाना बशाना खड़े हैं। फौज पाकिस्तान और अवाम के दरमियान इत्तेहाद और एकजहती वतन अजीज़ के दिफा की मजबूत ज़मानत है। उन्होंने कहा है कि दुनिया जानती है पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ कौम और फौज का इत्तेहाद नाकाबिले तस्खीर है और कोई भी दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने की जुर्रत नहीं कर सकता। इस मौके पर पोस्ट वार्डन शेख अदनान मोहम्मद, यासीन कमर, लाल इमरान, मोहम्मद यूसुफ, मोहम्मद फ़याज़, आसिफ शेख, मोहम्मद अली, अरसलान, रफ़ीक चौहान, इशफाक अहमद मितलू दीगर ने शिरकत की। रैली के इख्तिताम पर वतन अजीज़ पाकिस्तान की सलामती, तरक्की और फौज पाकिस्तान की कामयाबी इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं भी की गई। आप खबर शामिल करते हैं बंगला गुगेरा से, जहां हमारे नुमाइंदा राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब ने बंगला गुगेरा में DPS स्कूल बना दिया, जिसका इफ्तिताह DC और उकाड़ा ने कर दिया। रिपोर्ट करें हमारे नुमाइंदा राशिद अली। जी राशिद अली, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राशिद अली। मैं इस वक्त बंगला गुगेरा में मौजूद हूँ, जहाँ पे बंगला गुगेरा के इलाके के लिए हुकूमत पंजाब ने एक बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है DPS के सिलसिले में। मेरे पास इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा PP 192 चौधरी गुलाम रज़ा रबेरा और उनके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा NA 135 चौधरी नदीम अब्बास रबेरा और DCO साहब मौजूद है, जिन्होंने आज DPS का जो है वो यहाँ पे एक शानदार इफ्तिताह किया है। आज के इस पुरवकार तकरीब के हवाले से अब इनसे बात करते हैं, क्या कहना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गुगेरा के लोगों का एक बहुत दरीना मुतालबा था और अच्छे तालीमी इदारे जो हैं वो हर जगह की ज़रूरत होते हैं, क्योंकि गुगेरा एक बहुत बड़ा कस्बा है और इसके गिरदो नवा पे बहुत बड़ी आबादियाँ हैं। तो यहाँ पे एक DPS स्कूल का आज इफ्तिताह हुआ है। हमारी पूरी कोशिश होगी कि ये स्कूल जल्द अज जल्द मुकम्मल हो और यहाँ पे जो बच्चे ज़ेर तालीम हैं उनको तमाम सहूलतें भी मिलें और ये स्कूल जो है इस इलाके की तमीर व तरक्की के लिए एक अहम किरदार अदा करे। उस पर हम सब ने मिल के एफ़र्ट की है। हमारे DC उकाड़ा जो हैं उनकी बड़ी कोशिश और काविश थी इस ज़मीन को हासिल करने में, उसके बाद इसकी तमीर शुरू करवाने में, और अभी भी वो प्रोजेक्ट देख रहे हैं। रज़ा रबेरा जो हमारे MP हैं यहाँ पे, उनकी बड़ी एफ़र्ट थी, इसके फ़ंड्स उन्होंने अरेंज किए हैं। इसका जो सारा काम हो रहा है इसको बड़े अच्छे तरीके से सारी इसकी मुकम्मल तौर पे एक एक चीज़ को बारीकी के साथ पंजाब गवर्नमेंट भी देख रही है और रज़ा उसमें अपनी पूरी एफ़र्ट कर रहा है।
اس میں جو ضرورت ہوگی آگے وقت کے ساتھ ساتھ، ظاہر ہے یہ ایک بڑی آبادی ہے اور اس میں شاید مزید ان کو کلاس روم، ہال اور باقی فیسلٹیز کی ضرورت ہو. ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ اسکول اکاڑا کا ایک بہترین اسکول بنے اور یہاں پہ طلباء کے لیے تمام سہولتیں موجود ہوں جو کسی بھی اچھے تعلیمی ادارے میں ہوتی ہیں. چودھری صاحب یہاں پہ ماشاءاللہ آج جو ہے وہ بڑا زبردست اہتمام کیا ہے. ابھی کچھ دن کے بعد جو ہے وہ یہاں پہ حکومت پنجاب کی طرف سے الیکٹرک بسز کا جو ہے وہ بھی یہاں پہ ایک بہترین نظام جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا. بنگلہ گگیرہ کے اندر DPS اسکول کے علاوہ یہاں پہ بہت زیادہ جو ایسی ضروریات ہیں جس میں سب سے پہلے کہ ہمارا یہاں پہ ڈاک خانہ ہے، وہ چھوٹی سی بلڈنگ ہے، وہاں پہ عملہ جو ہے وہ کافی زیادہ اور عوام زیادہ جو ہے وہ پریشان ہوتی ہے. دوسرا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ ہمارا یہاں پہ اراضی ریکارڈ سینٹر تھا جو یہاں سے ملتوی ہو کے اکاڑا شفٹ ہو گیا ہے. اہل علاقہ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ مشکلات کا انہیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس حوالے سے سر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں میڈم CM مریم نواز شریف صاحبہ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آج یہ جو DPS کا افتتاح کر رہے ہیں اس پہ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا. ان کو جب ریکویسٹ کی گئی تو انہوں نے فوراً ہماری ریکویسٹ پہ اس کے لیے فنڈ جاری کیے اور اس کے بعد انہوں نے اس زمین جو اوقاف ڈپارٹمنٹ سے زمین ہم نے لی ہے اس میں بھی انہوں نے ہمیں بہت ہیلپ آؤٹ کیا. ہمارے DC صاحب یہاں ہمارے ساتھ ہر معاملے میں اسکول کے حوالے سے وہ ساتھ تھے ہمارے، اور الحمدللہ آج ہم اس کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں اور بہت جلدی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے مالی سال میں یہ مکمل ہوگا. الیکٹرک بسز کے حوالے سے میڈم مریم نواز کا وہ انیشیٹو ہے اور پورے پنجاب میں بہت جگہ پہ وہ شروع ہو چکا ہے. ہمارے اس ڈویژن میں کیونکہ آلریڈی 2 ڈسٹرکس میں ہماری بسز سٹارٹ ہو چکی تھی الیکٹرک، لیکن اکاڑا واحد تھا جو رہ گیا تھا اور یہ پنجاب گورنمنٹ کی یہ پالیسی تھی کہ کئی ایسے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز تھے وہ اس سے پہلے نہیں ان میں بسز جا چکی تھی. تو انہوں نے ہم پہ مہربانی کرتے ہوئے اس میں کہ میرے خیال اینڈ میں یہاں سے یا مڈ میں انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پہ شروع ہونے جا رہی ہے الیکٹرک بسز. اس پہ کام شروع ہو گیا ہے. ان کے جو بس سٹاپس ہیں ان کے وہ بھی پن پوائنٹ کر لیا گیا ہے اور اس پہ جلدی انشاءاللہ تعالیٰ بسز والا جو معاملہ ہے وہ حل ہوگا. اور یہ عوام کے لیے ایک بہت اچھی سہولت ہے کیونکہ ہمارے علاقے میں یہ جو ہمارا جو روٹ ہے فتح پور سے لے کے جنرل بس اسٹینڈ اکاڑا تک یہ ایک بہت ہی اہم روٹ ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہت جلدی شروع ہونے جا رہا ہے. جہاں تک آپ نے ڈاک خانے کے حوالے سے بات کی اور اراضی سینکٹر کے حوالے سے بات کی، تو ڈاک خانے کی جو بلڈنگ ہے اس کے لیے بھی ہم MN صاحب سے ریکویسٹ کریں گے. وفاقی حکومت کا یہ معاملہ ہے. اراضی ریکارڈ سینٹر کے حوالے سے جو میرے نالج میں ہے کہ وہ چیزیں بالکل اب کمپیوٹرائز ہو چکی ہیں اور گورنمنٹ نے تقریباً پورے پنجاب میں یہ ایک پالیسی بنائی کہ اب کوئی بھی جو ہے وہ کیونکہ یہاں سے فرد جاری ہوتی تھی اور انہوں نے گورنمنٹ پنجاب نے اب کوئی بھی اپنے کمپیوٹر سے کہیں سے بھی بیٹھا اس فرد کو حاصل کر سکتا ہے. اور اسی وجہ سے کافی جگہوں پہ میرے خیال چیزوں کو سینٹرلائز کر کے تحصیل لیول پہ رکھا گیا ہے اور کیونکہ یہ فیسلٹی اب کمپیوٹر پہ کسی جگہ اویل کی جا سکتی ہے تو گورنمنٹ نے اس حوالے سے شاید یہ اراضی سینٹر جو ہیں وہ بارکھان میں آپریشن بنیان مرسوس مارکہ حق کی پہلی سالگرہ کے موقع پر فوج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے عظیم الشان ریلی نکالی گئی. بارکھان میں آپریشن بنیان مرسوس مارکہ حق کی پہلی سالگرہ کے موقع پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایک بڑی یکجہتی ریلی کا انعقاد کیا گیا جس میں مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی. بارکھان میں منعقدہ اس عظیم الشان ریلی میں تمام محکموں کے سربراہان، اساتذہ، طلباء، نوجوانوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور فوج پاکستان کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا. ڈپٹی کمشنر بارکھان جناب سعید الرحمان کاکڑ کی خصوصی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر بارکھان احسان الدین کاکڑ نے بھی ریلی میں شرکت کی اور شرکا کے ہمراہ قومی جذبے کا مظاہرہ کیا. ریلی کے شرکا ہاتھوں میں قومی پرچم، بینرز اور پلے کارڈز اٹھائے ہوئے تھے جبکہ فوج پاکستان کے حق میں پرجوش نعرے بھی لگائے گئے. مقررین شرکا نے وطن عزیز کے دفاع اور قیام امن کے لیے سیکیورٹی فورسز کی قربانی کو خراج تحسین پیش کیا. یہ ریلی ضلعی کمپلیکس بارکھان سے شروع ہوئی اور شہر کے مختلف شاہراہوں سے ہوتی ہوئی مین چوک پر اختتام پذیر ہوئی جہاں مقررین نے خطاب کرتے ہوئے ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے فوج پاکستان کے کردار کو سراہا. شرکا نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پوری قوم اپنی بہادر افواج، قومی اداروں اور ملک کے دفاع کے لیے متحد ہے اور ہر مشکل گھڑی میں ان کے شانہ بشانہ کھڑی رہے گی. مارکہ حق آپریشن بنیان المرصوص کے 1 سال مکمل ہونے پر DPS اسکول صفدرآباد میں ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں طلباء طالبات نے ملی نغموں اور پرجوش تقریروں سے پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے بھرپور اظہار کیا. ڈسٹرکٹ پبلک اسکول صفدرآباد میں آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی پر ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں طلباء طالبات نے ملی نغمے، خوبصورت ٹیبلو اور ولولہ انگیز تقاریر پیش کر کے پاک فوج سے اپنی محبت اور یکجہتی کا اظہار کیا.
तकरीब के मेहमानान खसूसी असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद अदील असलम, SHO थाना सफदराबाद अब्दुल खालिक गुजर और राय अजमल खान और प्रिंसिपल DPS स्कूल डॉक्टर ज़ेबुल निसा थी। इस मौके पर खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर अदील असलम ने कहा है कि पाक फौज ने हमेशा वतन अज़ीज़ के दिफा, अमन इस्तेहकाम और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं। उन्होंने कहा है कि ऑपरेशन बनियान अल मरसूस कामयाबी हमारी बहादुर अफवाज की पेशा वराना सलाहियतों, जुरत और कौमी जज्बे का मुँह बोलता सबूत है। उन्होंने मज़ीद कहा कि पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज के साथ खड़ी है और वतन अज़ीज़ के दिफा के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेक नहीं करेगी। तकरीब के दौरान तलबा ने पुरजोश अंदाज में पाक फ़ौज जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे भी लगाए, जबकि तकरीब वतन से मोहब्बत और कौमी यकजहती की खूबसूरत मिसाल बन गई। रुक करते हैं मरीद के शहर का। मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक SDO सिटी वापडा का XCN मलिक रबियार की हिदायत पर बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन। लाखों रुपए मालियत की बिजली चोरी करने वाले 7 बिजली चोर पकड़े गए, जबकि जिनके मीटर काट लिए गए। SDO सिटी ने कहा है कि जो बिजली चोरी करेगा सीधा जेल जाएगा। बिजली चोर सिर्फ वापडा का चोर नहीं, पूरी कौम का चोर है। खबर शामिल करते हैं कमीर साहिवाल से। पीर नदीम सरवर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना कमीर की कार्रवाई मंशियात फरोश अल्ताफ और ताफू गिरफ्तार, 1300 ग्राम चर्च बरामद। कमीर शरीफ DPO साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू के अहकामात की रोशनी में साहिवाल पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाइयाँ जारी हैं, जिस हिस्सा में पुलिस थाना कमीर ने कामयाब कार्रवाई के दौरान मंशियात फरोश अल्ताफ और ताफू को रंगे हाथों गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जा से 1300 ग्राम चर्च बरामद करके मुलजिम के खिलाफ इम्तनाई मंशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। फारुखाबाद नवाही इलाका जातरी कहना में फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक होने वाले शख्स की शिनाख्त मोहम्मद शाहिद गिल के नाम से हुई। मकतूल शाहिद गिल ने मुलजमान के वालदा को कुछ अरसा कबल कत्ल किया था। मकतूल मोहम्मद शाहिद गिल 6 माह कबल जेल से रिहा होकर आया था। उकाड़ा के DHQ साउथ सिटी अस्पताल में सफाई वर्कर्स का एहतजाज। उकाड़ा 2 माह से तनख्वाहें ना मिलने पर मुलाजमीन सराब एहतजाजी मुलाजमीन का मौक़िफ़। सैलरी मांगने पर सुपरवाइजर आबिद की बदतमीजी। सफाई वर्कर्स ने फौरी तनख्वाहों की अदायगी का मुतालबा कर दिया। DHQ साउथ सिटी अस्पताल में मुलाजमीन और इंतजामिया के दरमियान कशीदगी। उकाड़ा तनख्वाहों की अदम अदायगी पर सफाई अमले का शदीद एहतजाजी मुलाजमीन ने आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील कर दी। वज़ीराबाद से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मेहर आबिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीराबाद में सुथरा पंजाब वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के सफाई वर्कर्स ने मार्का हक में पाक फौज के शानदार कामयाबी की 1 साल मुकम्मल होने पर रैली निकाली। रैली की क़यादत आमिर बशीर ने की। रैली अल्लाहवाला चौक से शुरू हुई, जिसमें वर्कर्स ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जबकि शुरा ने पाक फौज के हक में भरपूर नारेबाजी भी की। शुरा का कहना था कि सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज ने मार्का हक में दुश्मन को मुँह तोड़ जवाब देकर शानदार कामयाबी हासिल की है। उन्होंने कहा है कि पाक फौज की मौजूदगी में दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। रैली शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई डबल फाटक पर पहुंच के इख्तिताम पजीर हुई। थाना सेक्शन थल के हदूद में कमसिन बच्चे के साथ मुबैना ज़्यादती के वाक़े का SP जैकबाबाद कैप्टन रिटायर्ड फैज़ान अली साहिब ने नोटिस ले लिया। मुतासर कमसिन बच्चे अमन कुमार वल्द दीपक कुमार उम्र 11 से 12 साल के चचाजाद भाई यश कुमार की मुद्दत में मुबैना ज़्यादती के वाक़े का फौरी तौर पर मुकदमा थाना सेक्शन ठल पे दर्ज कर दिया गया। SHO थाना सेक्शन ठल SIP मोहम्मद अयूब डोगर ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुकदमा ताज़ीरात पाकिस्तान दर्ज करके नामजद मुल्ज़मान वरुण कुमार वल्द सुरेश कुमार, मनीष शर्मा वल्द चेतन कुमार, नितेश कुमार वल्द चेतन कुमार को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की जानिब से मुतासर बच्चे का मेडिकल चेकअप करवाया जा रहा है, जबकि वाक़े की मज़ीद तफ्तीश जारी है। जैकबाबाद पुलिस वाक़े की गैर जानबदाराना और शफाफ तहकीकात करते हुए हर पहलू से तफ्तीश मुकम्मल करके हक़ाइक़ सामने लाएगी, जबकि मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद इसे कानूनी कार्रवाई का हिस्सा बनाया जाएगा। CCT कांस्टेबल फयाज पर फायरिंग करने वाले मुल्ज़मान नोमा बहलपुरिया और इसके साथी की ऑन न्यूज़ CCTV फुटेज हासिल कर ली। मुल्ज़मान होंडा 125 पर आए और CCT कांस्टेबल पर फायरिंग कर दी। लाहौर से माई नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक कायद मोहतरम शेख मोहसिन अलियास मेंबर गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड वफाक पंजाब ने गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड इस्लामाबाद के अहम इजलास में शिरकत की। कायद मोहतरम उम्रा की अदायगी के दौरान थे, जब इजलास नंबर 166 में कारकुनान के बच्चों की तालीम के लिए हासिल करदा नंबरों के 60% इंटरमीडिएट के लिए 60% और ग्रेजुएट के लिए 80% के इतलाक से मुतल्लिक फैसला किया गया, जिस पर मुल्क भर के मजदूरों की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात और तशवीश का इजहार किया गया। मजदूरों का मौक़िफ़ था कि ये फैसला मेहनत कश तबके के बच्चों की तालीम के असूल में मुश्किलात पैदा करेगा। इजलास नंबर 167 के हवाले से कायद मोहतरम का तफसीली वीडियो पैगाम में सोशल मीडिया पर जारी किया जा चुका है। बाद मोरखा 6 मई को कायद मोहतरम शेख मोहसिन अलियास मेंबर गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड वफाक पंजाब ने वफाकी वर्कर्स बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट
चौधरी सारिक हुसैन, वफाकी सेक्रेटरी नदीम असलम चौधरी और सेक्रेटरी WWF इस्लामाबाद जुल्फ़कार अहमद से अहम मुलाकात की। इस मौके पर वफाकी गवर्निंग बॉडी WWF इस्लामाबाद के अरकान और मेंबरान गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड्स विफाक, जिनमें पीर मोहम्मद काकड़ और जाहिद भुट्टो शामिल थे। मुलाकात के दौरान कायद मोहतरम और दीगर नुमाइंदगान ने कारकुनान के मौक़िफ़ की भरपूर तर्जुमानी करते हुए इस फैसले पर नज़रसानी का मुतालबा किया, जिस पर मुतल्लिका हुकाम ने मामले की हसासियत को मद्देनज़र रखते हुए केस को जामिया जायज़े के लिए कमेटी को रेफ़र कर दिया। बादशाह इस पूरे मामले पर नज़रसानी की बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जबकि वफाक की जानिब से तमाम सूबाई सेक्रेटरीज़ को भी ज़रूरी हदायत जारी कर दी गई। मज़ीद बरा गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फ़ंड के तमाम मज़दूर नुमाइंदगान, इंतज़ामिया और हुकूमत की सह फ़रीकी बाहमी मशावरत से ऐसी तजावीज़ मरतब की जाएंगी जो इदारे और मज़दूरों दोनों के मुफाद में हों और इन्हें गवर्निंग बॉडी में पेश किया जाएगा। तमाम मज़दूरों का तहफ़्फ़ुज़ ही सबका मुश्तरका अज़म है। खबरों से को आगे बढ़ाते हुए गुजरात से ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट मिशन गुजरात अब्दुल कदीर ज़रकोन ने गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल गुजरात में मुनक़िदा मार्का हक की तकरीबात और रैली में शिरकत की। तकरीब का इनेकाद पाकिस्तान की तारीख़ी फ़तह को खराज तहसीन पेश करने के लिए किया गया। इस मौके पर मुल्क की क़यादत बिलख़ुसूस वज़ीर आज़म पाकिस्तान और मुसल्लह अफ़वाज की खिदमात को सराहते हुए इनकी कौमी खिदमात में खराज तहसीन पेश किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर ने तलबात पर जोर दिया कि वो तालीम पर भरपूर तवज्जो दें, क्योंकि इनके क्लासरूम ही इनके असल मैदान है जहाँ वो मेहनत, नज़्म व ज़ब्त और बेहतरीन कारकर्दगी के जरिए मुल्क और कौम की खिदमत कर सकते हैं। तकरीब में साथ-साथ तलबात और दीगर मुतल्लिका अफराद ने भी शिरकत की और कौमी जज्बे के इजहार के लिए रैली निकाली गई। नुमाइंदा ऑन न्यूज़ तहसील संबड़ियाल मोहम्मद शबीर महर की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील संबड़ियाल में असिस्टेंट कमिश्नर अदनान बशीर वड़ाइच की खुसूसी हिदायत पर तहसील संबड़ियाल को मिसाली बनाने के लिए अहम इक़दाम किए जा रहे हैं। शहर को मज़ीद खूबसूरत बनाने के हवाले से जगह जगह लाइटें नक्शाजात नस्ब किए जा रहे हैं। इसके अलावा दोनों साइडों के दीवारों पर रंगारंग खूबसूरती के हवाले से दिन रात काम किया जा रहा है, जो संबड़ियाल शहर की खूबसूरती को चार चांद लगा रहे हैं और सियालकोट वज़ीराबाद रोड पर नए दरख्त लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा सफाई सुथराई का काम भी जारी है। प्रोजेक्ट साफ़ सुथरा और खूबसूरत संबड़ियाल का हिस्सा है। खबरों से को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कमालिया का मसरूफ़ और गंजानाबाद इलाका जखड़ चौक गुज़िश्ता 6 माह से शदीद बदहाली का शिकार है, जहाँ सीवरेज पाइपलाइन बिछाने के लिए उखाड़ी गई सड़क आज तक तामीर नहीं हो सकी। अधूरी तरक्याती स्कीम और नाकिस इंतज़ामात के बायस इलाका मकीन शदीद ज़हनी अज़ियत और मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। जगह जगह खुदाई, टूट फूट और गलियों में खड़ा गंदा पानी शहरियों के लिए दर्द सर बन चुका है, जबकि आमदोरफ्त भी इंतहाई दुश्वार हो गई है। अहले इलाका कहना है कि सीवरेज लाइन डालने के नाम पर पूरे इलाके को खोद कर छोड़ दिया गया है, मगर कई माह गुजरने के बावजूद ना तो सड़क की बहाली की गई है और ना ही निकासियाब का कोई मुनासिब बंदोबस्त किया गया। गलियों में सीवरेज का पानी जमा होने से ताफुन फैल रहा है और मच्छरों की अफजाइश में भी इजाफा हो रहा है, जिससे मुख्तलिफ वबाई अमराज फूटने का खदशा पैदा हो चुका है। शहरियों ने नुमाइंदा से गुफ्तगू करते हुए बताया कि बारिश के बाद सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो जाती है। बच्चे स्कूल जाने से महरूम हो रहे हैं, जबकि बुजुर्ग अफराद और ख़वातीन को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं। मोटरसाइकिल सवार रोज़ाना हादसात का शिकार हो रहे हैं, जबकि कई अफराद फिसल कर ज़ख्मी भी हो चुके हैं। दुकानदारों का कारोबार भी शदीद मुतासिर हो रहा है, क्योंकि ख़रीदारी गंदगी और टूट फूट के बायस बाजार आने से गुरेज करते हैं। इलाका मकीनों ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मुतअद्दिद बार मुतल्लिका महकमों और म्युनिसिपल इंतज़ामिया की शिकायत दर्ज करवाई गई हैं, मगर ताहाल कोई अमली इक़दाम नहीं किए गए। शहरियों का कहना है कि तरक्याती काम आवाम के लिए सहूलत का बायस बनने चाहिए, मगर जखड़ चौक में जारी काम आवाम के लिए अजाब बन चुके हैं। अहले इलाका ने वज़ीर आला पंजाब, डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह और म्यूनसिपल कमेटी कमालिया की आला काम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा है कि जखड़ चौक की सड़क को फौरी तामीर किया जाए, सीवरेज पानी की निकासी यकीनी बनाई जाए और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए, ताकि शहरी मज़ीद मुश्किलात और बीमारियों से महफूज रह सकें। खबरों से को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया में मार्का हक बिन्यान अलमरसूस की तारीखी कामयाबी 1 साल मुकम्मल होने के मौका पर पाक फौज को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश करने के लिए एक पुरवकार रैली का इनेकाद किया गया। रैली का मुकाम असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अरशाद की ज़ेर क़यादत AC ऑफिस से शुरू होकर कलमा चौक पहुँच कर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में मुख्तलिफ सरकारी महकमों के अफसरान, मुलाज़मीन, समाजी ताजर तंजीमों के नुमाइंदगान और शहरियों की बड़ी तादाद ने भरपूर शिरकत की। रैली में चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी अली रज़ा, मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर गुलाम अब्बास, तहसीलदार मोहम्मद शकील, प्रिंसिपल हाई स्कूल शौकत अली, अंजुमन ताजरान के अहदेदारान, रेस्क्यू 122, लाइव स्टॉक, रेवेन्यू, म्यूनसिपल कमेटी और दीगर इदारों के अफसरान एहलकार शरीक हुए। शुरा ने हाथों में कौमी परचम और बैनर्स उठा रखे थे, जबकि पाक फौज के हक में फलक शिगाफ नारे भी लगाए गए। रैली के शुरा ने फ़ौज पाकिस्तान के वतन अज़ीज़ के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों
جرأت اور بہادری اور دفاع وطن میں ادا کیے گئے تاریخی کردار کو زبردست انداز میں خراج تحسین پیش کیا کہ پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج ملک کی سلامتی، خود مختاری اور استحکام کی ضامن ہے اور پوری قوم اپنی بہادر افواج کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ انہوں نے مارکہ حق بنیان المرصوص دشمن کے خلاف ایک عظیم کامیابی تھی جس نے قوم کے حوصلے مزید بلند کیے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم اپنے شہداء اور غازیوں کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کر سکتی اور وطن عزیز کے دفاع کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ ریلی کے اختتام پر ملک کی سلامتی، ترقی اور استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی، جبکہ شرکا نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ ملک دشمن ناصر کے ناپاک عزائم کو ہمیشہ ناکام بنایا جائے۔ خبروں سے آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اونس محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ اخلاق اللہ تاڑ کی زیر صدارت ڈی پی او آفس ٹوبہ میں ضلعی امن کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، جس میں ضلعی امن کمیٹی کے ممبران اور تمام مکاتبہ فکر کے علماء کرام نے شرکت کی۔ دوران میٹنگ عید الاضحیٰ کے موقع پر ضلع بھر میں امن و امان کے قیام کے سلسلہ میں گفت تشنید ہوئی اور ہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈی پی او ٹوبہ نے کہا کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر مویشی چوری کی وارداتوں کو روکنے کے لیے پولیس کی اسپیشل ڈیوٹی لگائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس کو متحرک کیا گیا ہے اور زیادہ رش والے ایریاز پر ہر وقت موجودگی کو یقینی بنایا جائے گا۔ شاپنگ مال اور دیگر رش کے ایریاز میں پولیس کی خصوصی ڈیوٹی لگائی گئی ہے۔ کسی بھی کالعدم جماعت اور غیر رجسٹرڈ مدرسہ کو قربانی کی کھالیں اکٹھی کرنے کی ہرگز اجازت نہیں ہوگی۔ قربانی کی کھالیں جمع کرنے کی اجازت صرف اسی شخص کو ہوگی جس کے پاس ضلع انتظامیہ کی طرف سے جاری کردہ NOC ہوگا۔ غیر قانونی طور پر کھالیں اکٹھی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں امن و امان کے قیام میں علماء کرام، امن کمیٹی اور دیگر ممبران کا کردار قابل تحسین ہے۔ امن کمیٹی کے ممبران نے بھی عید الاضحیٰ کے موقع پر قیام امن کے لیے اپنی تجاویز پیش کی ہیں اور اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا اور اعادہ کیا کہ موجودہ ملکی حالات میں ہم سب اکٹھے ہیں اور سیکیورٹی اداروں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ آخر میں ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر کاشف جبار میونسپل کمیٹی چوک اعظم کے زیر تمام پاک فوج زندہ باد ریلی کا انعقاد۔ لیا چوک اعظم مارکہ حق کی پہلی سالگرہ پر پاک فوج کو زبردست خراج تحسین پیش۔ لیا چوک اعظم چیف آفیسر شیخ محمد فیصل، DSP کلیم خان، ڈاکٹر شہباز قریشی، صدر پریس کلب امجد شاہد، چیئرمین مصالحتی کمیٹی سمیت صحافتی، سیاسی، سماجی شخصیات کی بھرپور شرکت۔ شرکا نے پاک فوج زندہ باد کے فلک شکاف نعرے لگائے اور قومی جذبے سے سرشار پینا فلیگ سے اٹھا رکھے تھے۔ ریلی میونسپل کمیٹی سے شروع ہو کر یادگار چوک پہنچ کے اختتام پذیر ہوئی۔ مقامی پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات تھے۔ اختتام پر مقبول حراج نے ملکی سلامتی، افواج پاکستان اور استحکام وطن کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ چوک اعظم چودھری اعجاز گل، مرتضیٰ خان بلوچ، رانا فیصل کلرک، رانا عدنان سیکیورٹی انچارج، حسن بھٹی انچارج ستھرا پنجاب، حافظ فیصل شہزاد، احتشام خان، حافظ علی عصمت، عامر شہزاد، جنرل سیکرٹری پریس کلب رمضان مغل۔ خبروں سے کو آگے بڑھاتے ہوئے گجرات سے اون نیوز کے نمائندے سید فاروق عباس کی رپورٹ کے مطابق گجرات CCD کے جوان فیاض علی شہید کی نماز جنازہ پولیس لائنز گجرات میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں ایڈیشنل IG CCD سہیل ظفر چٹھا، RPO خرم شہزاد حیدر، SP انویسٹیگیشن مہر محمد ریاض، DSP صاحبان، SHOs اور دیگر سینئر پولیس افسران جوانوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر پولیس کے چاقو چوبند دستے نے شہید کو سلامی پیش کی، جبکہ افسران اور جوانوں نے شہید کانسٹیبل فیاض علی کی بہادری، فرض شناسی اور عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ نماز جنازہ میں سول سوسائٹی، معززین علاقہ اور شہریوں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ وزیرآباد ستھرا پنجاب ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے صفائی ورکرز کی مارکہ حق میں پاک فوج کی شاندار کامیابی کے 1 سال مکمل ہونے پر ریلی نکالی۔ ریلی کی قیادت آپریشن مینیجر عامر بشیر نے کی۔ ورکرز نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے اور انہوں نے پاک فوج کے حق میں زبردست نعرے لگائے۔ ریلی اللہ والا چوک سے شروع ہوئی۔ شرکا نے کہا کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی قیادت میں مارکہ حق میں پاک فوج نے دشمن کو ناکو چنے چبوانے اور شاندار فتح حاصل کی۔ پاک فوج کے ہوتے ہوئے دشمن پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ ریلی ڈبل پھاٹک پر پہنچ کے اختتام پذیر ہوئی۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے۔ ہمارے نمائندے چودھری الیاس جٹ کی رپورٹ کے مطابق میلسی مارکہ حق میں فوج پاکستان کی عظیم کامیابیوں پر 2 کوٹہ میں ریلی کا انعقاد۔ طلباء اور اساتذہ نے فوج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی۔ ریلی کے شرکا نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگا کر کامیابیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ طلباء کا کہنا ہے کہ وطن عزیز کی دفاع کے لیے پاک فوج کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کے دوران وطن سے محبت اور قومی یکجہتی کے جذبات نمایاں رہے۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ قوم اپنے بہادر افواج کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ فضا نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ ساہیوال افضل کاشف کی رپورٹ کے مطابق کینال باری دوآبہ میں ماں اور بیٹے کے ڈوبنے کی اطلاع۔ ریسکیو ڈور 122 ساہیوال کالر کے مطابق بیٹے کا پاؤں سلپ ہونے کی وجہ سے نہر میں گر گیا۔ اس کو بچانے کے لیے ماں نے چھلانگ لگائی۔ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر خالد عبداللہ کی زیر نگرانی ریسکیو آپریشن
ریسکیورز اسکوبا ڈائیونگ اور کشتیوں کی مدد سے ماں اور بیٹے کو تلاش کر رہے ہیں. ریسکیو ڈائیور 222 رات تک بچہ اور ماں کی لاشوں کی تلاش نہ کر سکے. آج صبح بھی ڈوبنے والوں کی تلاش جاری ہے. شیرگڑھ سید اسد رضا شاہ کرمانی کی فتح یابی خوش آئند ہے. حسن عمران کرمانی ڈاکٹر محمد عبداللہ کا پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما صوبائی منسٹر زراعت لائف اسٹاک پنجاب سید عاشق حسین شاہ کرمانی کے کزن پیر سید اسد رضا شاہ کرمانی کو سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی کے انتخابات میں اتحاد گروپ کی جانب سے حصہ لینے اور تاریخی فتح یابی حاصل کرنے پر معتبر حلقوں سے ایف رضا حیدر شاہ کرمانی، سید حسن عمران شاہ کرمانی، ڈاکٹر محمد عبداللہ بھٹی صدر شیرگڑھ پریس کلب رجسٹر، سید عمران شاہ پی اے، ملک آصف رضا نناری نمبردار، محمد اظہر بھٹا، محمد اکبر بٹو و دیگران نے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے امید ظاہر کی ہے. سید اسد رضا شاہ کرمانی نمبردار کے بطور ایگزیکٹو ممبر سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی میں مکینوں کو درپیش مسائل کا حل اور سوسائٹی کی بہتری کے لیے کلیدی کردار ادا کریں گے. سید اسد رضا شاہ کرمانی ایگزیکٹو ممبر سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی نے کہا ہے کہ انشاءاللہ عملی مثبت کارکردگی سے ممبران کے اعتماد پر پورا اتریں گے اور سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی کی جانب کے ماڈل سوسائٹی بنا کر دم لیں گے. سید اسد رضا شاہ کرمانی کی جیت پر سوئی گیس سوسائٹی شیرگڑھ اور 22/1 سمیت مختلف مقامات پر جشن کا سما رہا. مٹھائیاں بانٹی گئیں اور حامیوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے. آتش بازی کے دل فریب مظاہرے نے جشن کو چار چاند لگا دیے. رخ کرتے ہیں شیرگڑھ کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ملک راجہ سانول. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما صوبائی منسٹر زراعت لائف اسٹاک پنجاب سید عاشق حسین شاہ کرمانی کے کزن پیر سید اسد رضا شاہ کرمانی کو سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی کے انتخابات میں اتحاد گروپ کی جانب سے حصہ لینے اور تاریخی فتح یابی حاصل کرنے پر معتبر حلقوں سے ایف رضا حیدر شاہ کرمانی، سید حسن عمران شاہ کرمانی، ڈاکٹر محمد عبداللہ بھٹی صدر شیرگڑھ پریس کلب رجسٹر، سید عمران شاہ پی اے، ملک آصف رضا نناری نمبردار، محمد اظہر بھٹا، محمد اکبر بٹو دیگران نے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے امید ظاہر کی ہے. سید اسد رضا شاہ کرمانی نمبردار کے بطور ایگزیکٹو ممبر سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی میں مکینوں کو درپیش مسائل کا حل اور سوسائٹی کے بہتری کے لیے کلیدی کردار ادا کریں گے. سید اسد رضا شاہ کرمانی ایگزیکٹو ممبر سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی نے کہا ہے کہ انشاءاللہ عملی مثبت کارکردگی سے ممبران کے اعتماد پر پورا اتریں گے اور سوئی گیس کوپریٹیو سوسائٹی کو پنجاب کے ماڈل سوسائٹی بنا کر دم لیں گے. سید اسد رضا شاہ کرمانی کی جیت پر سوئی گیس سوسائٹی شیرگڑھ اور 22/1 سمیت مختلف مقامات پر جشن کا سما رہا. مٹھائیاں بانٹی گئی اور حامیوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے. آتش بازی کے دل فریب مظاہروں نے جشن کو چار چاند لگا دیے. خبر شامل کرتے ہیں لودھرا سے. مائی نمائندہ آن نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لودھرا غلام مرتضیٰ پریار کی رپورٹ کے مطابق سرکاری اداروں کی انسپیکشن ڈپٹی کمشنر محمد اشرف ADCR آفس لوکل گورنمنٹ اور اراضی ریکارڈ سینٹر پہنچ گئے. ڈپٹی کمشنر نے سرکاری دفاتر کا معائنہ اور ریکارڈ کا جائزہ لیا. دفاتر کی ایڈمنسٹریشن، تعزین و آرائش، صفائی ستھرائی معاملات کا جائزہ لیا. ریکارڈ کو محفوظ رکھنے سمیت انتظامی امور میں بہتری کے لیے ہدایات دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے احکامات کی روشنی میں گڈ گورننس کے لیے متحرک ہیں. محمد اشرف نے کہا ہے کہ سرکاری دفاتر عوام کی ملکیت، ان کے معاملات میں بہتری لانا ہماری ترجیح ہے. ضلعی ہیڈ کوارٹر کے دفاتر کو ماڈل آفس نظر آنا چاہیے. اچھی سروسز کی بدولت عوامی اعتماد کی بحالی کے لیے کام کیا جائے. ہمارے آج اور بر وقت ریلیف کے کاموں کی بدولت امیج بہتر بنایا جائے. سروسز ڈیلیوری میں بہتری کے لیے کام کرتے رہیں گے. ضلع افسران گڈ گورننس بہتری کے اقدامات پر عمل درآمد کو یقینی بنائے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد طیب، اسسٹنٹ کمشنر رمضان خان اور دیگر افسران ہمراہ تھے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز.